कौन सा मुल्क पाकिस्तान से नाराज़, क्यों पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां लगा रही हैं, कौन सा ऐसा मुल्क है, इस हवाले से तफसीलात हम आपको बताएंगे। वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा और आपसे इल्तिमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने ख़यालात से इजहार करें, एतराज़ करें, लाइक करें। और सबसे बड़ा इस वक्त मसला जो पाकिस्तान के लिए बना हुआ है वो चीनी शहरियों की सिक्योरिटी है, हिफाजत है पाकिस्तान में। और इस साल 2 खुदकुश हमले चीनी शहरियों के ऊपर हो गए हैं। मार्च के महीने में खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में जो बशाम है वहाँ पर तकरीबन 16 चीनी शहरी हलाक हो गए थे। इसके अलावा कराची में गुज़िश्ता माह 2 चीनी शहरी कराची एयरपोर्ट के बाहर खुदकुश हमले में जाँ बहक हो गए। और इसके अलावा उसके बाद काफ़ी चीन नाराज़ नज़र आया है। अगर चीन पाकिस्तान का बहुत आहनी दोस्त है, करीबी दोस्त है और पाकिस्तान का बहुत साथ देता है, मगर इस वक्त सिक्योरिटी बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। चीन ने पाकिस्तान से कौन सा ऐसा मुतालबा कर दिया है जो पाकिस्तान मानने से इनकारी है, राज़ी नहीं हो रहा पाकिस्तान। आपको बता रहे हैं तफसीलात। चीन ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान से अपने शहरियों, इंजीनियर्स, प्रोजेक्ट्स की सिक्योरिटी के लिए एक जॉइंट मैकेनिज़्म के तहत अपने फ़ौजी एहलकार भेजने का मुतालबा कर दिया है। पाकिस्तान भेजने की ख्वाहिश है चीन की अपने फ़ौजियों को, और वो फ़ौजी, वो सिक्योरिटी एहलकार, वो इंटेलिजेंस ऑफिशल्स क्या करेंगे? वो अपने शहरियों, इंजीनियर्स, प्रोजेक्ट्स की सिक्योरिटी को मजबूत बनाएंगे। मगर पाकिस्तान इस वक्त इनकारी है, क्योंकि पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा और बहुत थ्रेट होगी, क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए भी बहुत बड़ी बेइज्जती और हजीमत का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने आपने देखा होगा अफ़गानिस्तान में कितना बड़ा किरदार अदा किया। पाकिस्तान दुनिया के कई ममालिक में अपने फ़ौजी भेजकर सिक्योरिटी फराहम कर रहा है, और इस सूरत हाल में अगर पाकिस्तान में गैर मुल्की फ़ौजी, गैर मुल्की शहरियों की हिफाजत के लिए आएंगे तो उसके लिए बेइज्जती का मकाम होगा। पाकिस्तान की सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस एजेंसीज, पुलिस इदारे, फ़ौज सब बहुत ज़्यादा कैपेबल हैं, और पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में नुमाया कारनामे अंजाम दिए हैं, कामयाबियां हासिल की हैं और दुनिया मानती है। अब चीन क्या चाहता है? चीन सबसे पहले यह चाहता है कि वो सिर्फ और सिर्फ सोलो फ्लाइट करते हुए चीनी शहरियों की सिक्योरिटी खुद करे, उसके फ़ौजी करें, उनके इंटेलिजेंस ऑफिशल्स करें। और उस पर भी अगर पाकिस्तान राज़ी नहीं होता तो पाकिस्तान और चीन के फ़ौजी सिक्योरिटी एहलकार या पुलिस एहलकार मिलकर चीनी शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाएंगे। उसके ऊपर भी पाकिस्तान राज़ी नहीं हो रहा, और दोनों ममालिक के दरमियान मुतअद्दिद डिस्कशंस हो चुकी हैं गुज़िश्ता 2 माह के दौरान, मगर पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान राज़ी नहीं हो रहा। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि हम चीनी शहरियों की हिफाजत जान से बढ़कर करेंगे, और पाकिस्तान कर भी रहा है। मगर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की कामयाबियाँ थी, ज़ाहिर है दहशतगर्द ग्रुप दोबारा रीग्रुप हो रहे हैं, नेटवर्क दोबारा मजबूत हो रहा है, मगर उनको तोड़ा जा रहा है पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज, इदारों और फ़ौज की जानब से। मगर कब और इक्का दुक्का वाक़यात होते रहते हैं, मगर चीनी शहरियों को टारगेट बनाया जा रहा है। और उसके पीछे भी हमारा पड़ोसी मुल्क है भारत की बात की जा रही है कि वो तमाम नेटवर्क, तमाम ताने बाने इंडिया से मिलते जुलते हैं। मगर अब चीनी शहरियों की अगर बात की जाए, उसके ऊपर पाकिस्तान ने साफ इनकार कर दिया है। ताहम पाकिस्तान ने इंटेलिजेंस शेयरिंग और सर्वेलेंस के लिए अपनी सिक्योरिटी इदारों और एजेंसीज की इस्तेदादकार बढ़ाने के लिए एक दरख्वास्त की है कि चीन इंटेलिजेंस शेयरिंग को मजबूत बनाने के लिए, इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स को मजबूत करने के लिए और सर्वेलेंस को मज़ीद इन्हेंस करने के लिए पाकिस्तान की तामन करे। और पाकिस्तान, ज़ाहिर चीन समझदार मुल्क है, पाकिस्तान को बहुत चाहता है। उसने कहा है कि हम पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद करने के लिए तैयार हैं, और उन्होंने ये भी वाज़ेह कर दिया है कि हालिया दहशतगर्दी के जो वाक़यात हुए हैं उससे पाकिस्तान के साथ ताल्लुक़ हरगिज़ मुतासर नहीं होंगे। पाकिस्तान हमारा मजबूत दोस्त है, आहनी दोस्त है। हम पाकिस्तान के साथ हर थिक और थिन में खड़े हैं और उसके साथ होंगे। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, और उसमें सूबा सिंध ने बहुत बड़ा इकदाम उठाया है, और फिर सिंध का जो सूबा है नंबर 1 साबित हुआ है। वो कैसे? सिंध ने सी पैक
ریلیٹڈ جو پروجیکٹس ہیں یا ادر دین سی پیکس یا چینی شہریوں اور اس کے جو انجینئرز ہیں یا دیگر ادارے ہیں ان کی سیکیورٹی پر معمور جو پرائیویٹ گارڈز ہیں ان کی ہائرنگ کے اوپر پابندی عائد کر دی ہے. اور سندھ گورنمنٹ کے جو اسپیشل جو سندھ پروڈکشن یونٹ ہے انہوں نے ایک ڈائریکٹو جاری کیا ہے اور ڈی آئی جی سیکیورٹی کو ایک خط لکھا ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ آئندہ چینی شہریوں کی سیکیورٹی کے لیے، پروجیکٹس کے لیے، انجینئرز کی حفاظت کے لیے کوئی بھی پرائیویٹ گارڈ ہائر نہ کیا جائے. اور اب لازمی قرار دے دیا گیا ہے ایس پی یو سندھ کی جانب سے کہ سندھ بھر میں جتنے بھی سی پیک کے پروجیکٹس ہیں، چینی انجینئرز ہیں، ان کی سیکیورٹی کے لیے ایکس سروس مین جو ہے ان کی خدمات حاصل کی جائیں گی، ان کو نوکری دی جائے گی، ان کو حفاظت پر معمور کیا جائے گا. وہ کون ہے ایکس سروس مین؟ پاک فوج، پاک نیوی، پاک ایئر فورس، اس کے علاوہ رینجرز، ایف سی، پولیس، ان کے ریٹائرڈ آفیسرز، ان کے ریٹائرڈ اہلکار، وہ صرف اور صرف چینی جو شہری ہوں گے ان کی سیکیورٹی پر معمور ہوں گے. بہت بڑا اقدام اٹھایا گیا ہے اور کوئی بھی پروجیکٹس یا دیگر لوگ اگر پرائیویٹ گارڈز ہائر کرتے ہیں ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا اور تادیبی کارروائی کی جائے گی. اب ہم آتے ہیں سب سے پہلے جو ہم نے ذکر کیا تھا کہ کون سا ملک ہے پاکستان سے اس وقت ناراض ہے بھی یا نہیں، مگر اس سے ظاہر یہی ہوتا ہے کہ وہ ناراض ہے اور اس نے پاکستان کے اوپر کون سی پابندی عائد کی ہے. ہم بات کر رہے ہیں متحدہ عرب امارات، یو اے ای نے پاکستانی شہری کے اوپر، پاکستان کے اوپر ویزا پابندیاں عائد کی ہیں اور ویزا پابندیاں غیر اعلانیہ طور پر عائد کی گئی ہیں. گزشتہ چند ماہ سے یہ پابندی پاکستان کے اوپر ہے جو کہ اب شدت اختیار کر گئی ہے اور پاکستانی شہری جو ٹرینڈ ورک فورس ہے، جو آئی ٹی اسپیشلسٹ ہیں، ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، وہ یو اے ای جانا چاہتے ہیں مگر یو اے ای کی جو ایمبیسی ہے، کونسلیٹس ہیں تمام کراچی اور لاہور میں، وہ ویزے جاری نہیں کر رہے. کیوں جاری نہیں کر رہے؟ کیونکہ ان کے اوپر پابندی عائد کی گئی ہے. غیر اعلانیہ پابندی ہے، اعلانیہ نہیں ہے، ڈکلیئرڈ نہیں ہے، جس کی وجہ سے پاکستانی شہریوں اور اداروں کو بہت بڑا جو ہے وہ مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ ہزاروں شہری جنہیں جابز مل چکی ہے وہ اب یو اے ای نہیں جا سکتے ویزا پابندی کے باعث. اور پابندی لگی کیوں؟ گزشتہ کچھ عرصے کے دوران ہم نے دیکھا کہ سعودی عرب اور یو اے ای میں سینکڑوں پاکستانی جو ہیں وہ جرائم میں ملوث ہونے کی وجہ سے پکڑے گئے، ان کے خلاف کارروائیاں کی گئی، انہیں ڈیپورٹ کیا گیا. اور پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات کی وجہ سے سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستانی شہریوں کو پاکستان ڈیپورٹ کر کے بھیجا اور ان کے نام اب جو ہے وہ پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کر لیے گئے ہیں، بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے اور ان کے خلاف اب کارروائی ایف آئی اے کر رہا ہے. اس قسم کی جب حرکتیں پاکستانیوں کی جانب سے کی جائیں گی تو پابندیاں تو لگیں گی. افسوسناک امر ہے، پاکستان کی بے عزتی بھی ہو رہی ہے، پاکستان کی ایک بہت ہزیمت ہو رہی ہے. اور دوسری طرف جو لوگ پاکستان سے باہر جاب کرنا چاہتے ہیں وہ پابندیوں کے شکار ہونے کی وجہ سے نہیں جا سکتے. اور اس کی وجہ سے آج ترجمان دفتر خارجہ سے جب پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے کسی بھی ملک کا ایک ساورن رائٹ ہے کہ وہ کسی بھی ملک کے شہری کو ویزا دیں یا نہ دیں. تاہم ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے علم میں کچھ چیزیں آئی ہیں، یہ قابل تشویش ہے، مگر اعلانیہ طور پر ہمیں آگاہ نہیں کیا گیا، اعلانیہ پابندیاں نہیں ہیں ویزا کے اوپر. تاہم وزیر خارجہ اور ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار آئندہ کچھ روز میں یو اے ای کا دورہ کریں گے اور ٹاپ آف دا ایجنڈا جو ہے وہ ویزا پابندیاں ہیں، پاکستانیوں کے لیے مشکلات ہیں اور یہ معاملہ ان کے ساتھ اٹھایا جائے گا اور ویزا کے اوپر جو پابندیاں ہیں وہ اٹھائی جائیں گی تاکہ پاکستانی وہاں جا کر روزگار کما سکیں اور پاکستان کے لیے فورن ایکسچینج بھیج سکیں. تو یہ تھی آج کی ڈیولپمنٹ، بریکنگ نیوز تھی، اس حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. تو تمام تر جو آپ کو اگر پسند آئی ہو یا کوئی اس کے اوپر کوئی سجیشنز ہو تو آپ ان باکس میں دے سکتے ہیں. نوید صدیقی کو اجازت دیں، والسلام.